अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको इंतहाई अहम टॉपिक की तरफ लेके जा रहा हूँ। वो जो है इंतहाई अहम भी है और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है, लेकिन इंटरेस्टिंग इसलिए कहता हूँ कि अक्सर स्टूडेंट्स के समझते नहीं हैं। अगर आज की वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो थ्योरम से डरते हैं, जी हाँ, उस थ्योरम से डरते हैं, अगर इनको आज की इस वीडियो में जो थ्योरम का जो बेसिक कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए तो फिर इनको थ्योरम बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने थ्योरम के बारे में तमाम जो बेसिक कंसेप्ट है वो किए हैं। तो इसलिए आप ये वीडियो ज़रूर देखें आखिर तक, तो आपको थ्योरम के बारे में मुकम्मल तौर पर समझ सकें। इसके बाद फिर हम मज़ीद एक एक थ्योरम को करेंगे, लेकिन ये तमाम थ्योरम के लिए ये बेसिक कंसेप्ट है और इसको ज़रूर करें। और अगर आपको ये समझ आ जाए तो फिर ये साथ में ये भी सब्सक्राइब कर देंगे। चलो आए वीडियो की तरफ चलते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक कंसेप्ट जो थ्योरम में इस्तेमाल होते हैं आम तौर पर, स्पेशली क्लास 9 और 10 में। वैसे तो ये तमाम थ्योरम्स के लिए हैं, लेकिन हम आज सिर्फ वो जो 9 और 10 के क्लास में थ्योरम्स होते हैं उसके बारे में तमाम बेसिक कंसेप्ट्स पढ़ेंगे। सबसे पहले इसके आउटलाइंस ये हैं कि इसमें आज हम क्या क्या डिफाइन करेंगे। तो मैथमेटिकल स्टेटमेंट, पोस्टुलेट क्या है, करारली क्या है, थ्योरम, फिर कंसेप्ट सिमिलर एंड कंग्रुएंट जो थ्योरम में इस्तेमाल होते हैं, टाइप ऑफ एंगल्स, टाइप ऑफ ट्राइंगल्स, रूल्स फॉर कंग्रुएंट ट्राइंगल के जो जो रूल्स हैं, पोस्टुलेट एंड थ्योरम अबाउट द पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस के लिए पोस्टुलेट और थ्योरम कौन कौन से, कौन कौन सी शराइत हैं, प्रॉपर्टीज का यूज इन प्रूफ, और जो प्रॉपर्टीज किसी प्रूफ में यूज होती हैं उसके बारे में कहेंगे, और सिंबल्स यूज इन द थ्योरम्स, और जो सिंबल्स किसी थ्योरम में यूज होते हैं उसके बारे में आज हम इस तमाम लेक्चर में बताएंगे। देखें कि थ्योरम स्टार्ट करने से पहले, थ्योरम की डिफिनीशन से पहले हमें उसके कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स को याद करना है। जिस तरह है कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स, ये कि इट इज अ सेंटेंस विच इज आइदर ट्रू और फॉल्स। ये एक ऐसा सेंटेंस होता है जो ट्रू भी हो सकता है और फॉल्स। मिसाल के तौर पे, द स्क्वायर रूट ऑफ द 4 इज 5। हम कहते हैं कि 4 का स्क्वायर रूट 5 है, तो ये तो गलत है। 5 ग्रेटर देन 3 ट्रू है, 3 लेस देन 2 फॉल्स है। If a polygon is a triangle, then it has 3 sides. These are some examples of mathematical statements. तो मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स में ये होता है कि कोई सेंटेंस होता है, जरूरी नहीं है कि वो सेंटेंस ट्रू हो, वो फॉल्स भी हो सकता है। ठीक है, तो ये इसके बारे में थे। इसके बाद हम जब पोस्टुलेट की बात करते हैं तो पोस्टुलेट क्या है? A statement which is taken to be true without proof. ये भी एक स्टेटमेंट होता है मैथमेटिकली जिसको हम मानते हैं लेकिन उसको बगैर प्रूफ के, मतलब विदाउट एनी प्रूफ, अगर हम किसी सेंटेंस को मान लें तो वो पोस्टुलेट कहलाता है। मिसाल के तौर पे कि ये एक एग्जांपल है कि सेगमेंट एडिशन पोस्टुलेट है। तो देखें, इफ A point B is drawn on the line segment AC. अगर हम AC एक लाइन खींचें, उसमें से मैंने एक पॉइंट B लिया, तो हम क्या कहते हैं कि then AC is the sum. ये AC बराबर होगा AB प्लस BC के। मतलब ये है कि AC लाइन जो है वो AB प्लस BC के बराबर है। अभी अगर हम इसमें गौर कर लें तो ये, अगर हम ये गौर करें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक और फिर यहाँ से यहाँ तक, ये जो वैल्यूज है इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो उससे भी यही आएगा। ठीक है, तो इसके लिए हमें किसी चीज को प्रूव करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये बगैर प्रूफ के हम मानते हैं, तो ये क्या हो गया, ये एक पोस्टुलेट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि पोस्टुलेट के बाद
करारी है। अक्सर स्टूडेंट्स देखेंगे इस करारी के बारे में कि ये करारी क्या चीज होती है। अक्सर जब थ्योरम हम प्रूव करते हैं तो थ्योरम प्रूव करने से के बाद लास्ट में ये करारी जरूर होती है, ठीक है। तो इसका डिफिनेशन देखें, इट इज अ थ्योरम कनेक्टेड बाय शॉर्ट प्रूफ और एन एग्जिस्टिंग थ्योरम, मतलब कि एक पहले से एक चीज थ्योरम हो या एक शॉर्ट प्रूफ होता है। मतलब ये है कि ये एक शॉर्ट सा प्रूफ होता है और इस कई करारीज जब इकट्ठी हो जाती हैं तो एक थ्योरम होता है। थ्योरम में शॉर्ट प्रूफ भी हम यूज करते हैं बाज़ औक़ात स्टेटमेंट्स में। तो वो शॉर्ट प्रूफ जो होते हैं कि छोटे छोटे प्रूफ को इकट्ठा करके एक थ्योरम बनता है तो उसको करारी कहते हैं। A theorem is a major result while the Carrari theorem that follow the another theorem, कि करारी थ्योरम जो होता है वो तो मेजर रिजल्ट होता है, लेकिन करारी क्या होता है, इसमें छोटे छोटे प्रूफ होते हैं जिससे थ्योरम बनता है। मिसाल के तौर पे if two angles of triangle are equal then the side opposite of them are equal, ये थ्योरम है कि किसी भी ट्रायंगल में अगर दो एंगल्स आपस में बराबर होंगे तो उसके जो अपोजिट साइड्स होंगे वो भी बराबर होंगे। तो देखिए अ करारी वुड बी, इसमें करारी क्या है, इफ अ ट्रायंगल इज इक्विलेटरल इट्स आल्सो ए इक्विलेंगर, कि अगर एक ऐसा ट्रायंगल है कि जिसमें से क्या है, अगर इक्विलेटरल है मतलब उसके तीनों साइड्स बराबर हैं तो उसको हम इक्वल ट्रायंगल कहते हैं। अब आते हैं थ्योरम की तरफ कि थ्योरम क्या चीज है। थ्योरम की मैंने बहुत सी डिफिनेशंस लिखी हैं, आप एक एक को प्रूव करते हैं। अ थ्योरम इज अ ट्रू स्टेटमेंट कैन बी प्रूवन। थ्योरम क्या है, ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसको हम जो प्रूव हुआ होता है, ठीक है। मतलब थ्योरम वो चीज होगी जिस तरह साइंस में एक लॉ होता है जिसको बार बार कामयाबी हासिल करने के बाद होती है और उसको हम रिपीट कर सकते हैं, तो थ्योरम भी एक ऐसी चीज है जिसको हम रिपीट कर सकते हैं जो हर जगह पे लाजमी होगा, मतलब वो मस्ट बी ट्रू होगा। एनी मैथमेटिकल एक्सपेरिमेंट व्हिच इज ऑलवेज ट्रू, ये भी एक ऐसा मैथमेटिकल एक्सपेरिमेंट जो हर जगह पे ट्रू हो। तीसरी डिफिनेशन करते हैं कि एनी मैथमेटिकल एक्सपेरिमेंट व्हिच कैन नेवर बी डिस्प्रूव, ऐसी मैथमेटिकल एक्सपेरिमेंट जिसको हम डिस्प्रूव नहीं कर सकते, मतलब वो लाजमी प्रूव होगा। और लास्ट डिफिनेशन, a result that has been proved to be true, मतलब एक ऐसा रिजल्ट जिसको ट्रू साबित किया जा चुका हो, यूजिंग ऑपरेशन एंड फैक्ट दैट वी ऑलरेडी नोन, जिसमें से कोई ऑपरेशन यूज होते हैं या जिसमें से कोई फैक्ट्स होते हैं। इस थ्योरम में मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशन जो हमें ऑलरेडी पता होता है वो तमाम चीजें हम इसमें डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जांपल पाइथागोरस थ्योरम ले प्रूव दैट, पाइथागोरस थ्योरम क्या है कि a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर इज इक्वल टू c स्क्वायर, राइट एंगल ट्रायंगल में कि बेस हाइपोटेन्यूज स्क्वायर बराबर होता है बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर के। ये जिस तरह भी राइट एंगल ट्रायंगल होगा आप देख लें उसमें से ये चीज लाजमी होगी। सेकंड नंबर पे देखें, सम ऑफ थ्री एंगल्स ऑफ ट्रायंगल इज 180 डिग्री। आप कोई से भी ट्रायंगल ले लें उसके तीनों एंगल्स को जमा करें उससे 180 डिग्री आएगा। जिस टाइप का भी ट्रायंगल ले, जिस तरह का भी आप ट्रायंगल लें ये लाजमी होगा। तीसरी नंबर बात, एंगल्स इन ए सेमी सर्कल इज राइट एंगल। कोई से सेमी सर्कल ले लें, हाफ सर्कल लें, हाफ सर्कल के अंदर आप कोई से भी एंगल ले लें तो ठीक है, उस एंगल को जब आप मेजर करेंगे तो वो 90 होगा, लाजमी होगा। अब इसमें दो चीजें आती हैं, एक है सिमिलर और एक है कंग्रुएंट। अक्सर स्टूडेंट्स में भी कंफ्यूज होते हैं कि सिमिलर से क्या मतलब है और कंग्रुएंट से क्या मतलब है। कंग्रुएंट फिगर आर सेम शेप एंड साइज। कंग्रुएंट ये है कि अगर हम कोई से दो शक्ल को, दो साइज को, मतलब दो ट्रायंगल्स को कंपेयर करते हैं तो उसमें क्या होगा, कंग्रुएंट फिगर जो होगा वो उनकी दोनों की जसामत भी एक जैसी होगी, वो दिखने में भी एक जैसे होंगे
اور میجرمنٹ میں بھی ایسے ہوں گے. مطلب جب اس کے تمام سائڈز اور اینگل کو ہم میئر کریں گے تو ان کے جو اپوزٹ سائڈز ہیں, جو سامنے کے سامنے سائڈز ہیں, وہ سائز میں بھی برابر ہوں گے اور شیپ میں بھی برابر ہوں گے. فار ایگزامپل یہ دیکھیں, یہ پاسٹولیٹس ہیں مختلف. ایس اے ایس, کسی ایک ٹرائنگل کے دو سائڈ ایک اینگل برابر اور دوسرے کے بھی, تو یہ دونوں کنگروئنٹ ہوں گے. اے ایس اے, اگر دو اینگلز اور ایک سائڈ برابر ہوگا تو یہ دونوں آپس میں کنگروئنٹ ہوں گے. ایس ایس ایس, اگر دونوں ٹرائنگل ایسے ہیں کہ ان کو ایک ٹرائنگل کے تینوں سائڈ دوسرے ٹرائنگل کے تین سائڈز برابر ہوں گے تو باقی تمام 6 جو تین اینگل تین سائڈ ہیں تو برابر ہوں گے. اے اے ایس, اگر کسی ٹرائنگل کے دونوں اینگل اور ایک سائڈ برابر ہو, دوسرے ٹرائنگل کے بھی دو اینگل ایک سائڈ کے, تو وہ بھی آپس میں برابر ہوں گے اور کنگروئنٹ بھی ہوں گے. تو کنگروئنٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہ جسامت میں بھی, شکل میں بھی ایک جیسے ہوں گے اور پیمائش میں بھی ایک جیسے ہوں گے. جبکہ سملر فگر میں کیا ہوگا؟ سملر فگر آر دا سیم شیپ, شیپ تو سیم ہوگی, دکھنے میں تو ایک جیسے ہوں گے, بٹ ناٹ نیسیسری سیم سائز. لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کی تینوں کی سائز بھی ایک جیسی ہو. فار ایگزامپل ایک ٹرائنگل کا ایریا 100 ہو سکتا ہے, دوسرے کا 110 بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر اس کی مثال ایسے لیں, سملر کہ دو چیزیں یا دو بوتلیں جو بھی لے لیں, دیکھنے میں تو بالکل ایک جیسی ہیں, لیکن ایک بڑی ہو ایک چھوٹی ہو تو یہ سملر ہوں گی, ایک جیسے ہوں گی لیکن ایک سائز کی نہیں ہوں گی. اور کنگروئنٹ میں دیکھنے میں بھی ایک جیسی ہوں گی اور سائز میں بھی ایک جیسی ہوں گی. فار ایگزامپل اے, اگر کوئی سا ٹرائنگل لے لیں, ان کے تینوں سائڈز آپس تین اینگلز برابر ہوں گے تو یہ سملر تو ہو سکتے ہیں لیکن کنگروئنٹ ضروری نہیں کہ ہوں. نیچے دیکھیں نوٹ میں, اے فگر آر کنگروئنٹ, دے آر آلسو سملر. اگر دونوں شکلیں دونوں فگرز کنگروئنٹ ہوں گی تو وہ سملر بھی ہوں گی. اگر ان کے سائز آپس میں برابر ہوگا تو جسامت میں بھی شکل صورت میں بھی اس طرح ہوں گی, بٹ ناٹ وائس ورسا. وائس ورسا کا مطلب ہے کہ اس کا اپوزٹ ضروری نہیں, لیکن یہ ضروری نہیں کہ اگر دونوں شکلیں سملر ہوں گی تو وہ کنگروئنٹ بھی ہوں گی. اس کا یہ مطلب ہے. اب ہم ٹرائنگل کی ٹائپس پڑھتے ہیں. ہمارے پاس ٹوٹل 6 اینگلز کی ٹائپ. ٹوٹل اینگلز دیکھیں, اگر ایسا اینگل ہو کہ جس کو اینگل بٹوین دا 0 اینڈ 90, اگر 0 اور 90 کے درمیان اینگل ہو کہ 0 سے زیادہ ہو 90 سے کم ہو, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایکیوٹ اینگل ہے, مطلب ایکیوٹ چھوٹا. رائٹ اینگل, اگر ایک اینگل ایسا ہے کہ 90 سے زیادہ ہوگا, 90 کے برابر ہوگا, اگر پورا 90 ہوگا تو وہ اینگل ہمارے پاس رائٹ اینگل کہلائے گا. obtuse اینگل, an angle between the 90 and 180, جو 90 سے زیادہ ہوگا 180 سے کم ہوگا, اس کو ہم obtuse اینگل ٹرائنگل کہتے ہیں یا صرف obtuse اینگل. straight اینگل, اگر ایک اینگل 180 کے برابر ہوگا تو اس کو ہم اسٹریٹ اینگل کہتے ہیں. ریفلیکس اینگل, جو 180 سے زیادہ ہوگا اور 360 سے کم ہو, اس کو ہم ریفلیکس اینگل کہتے ہیں. کمپلیٹ اینگل, کمپلیٹ اینگل اس اینگل کو کہتے ہیں کہ اگر ایک اینگل ایسا ہے کہ 360 ڈگری ہو, مطلب سرکل. ہمارے پاس سرکل جو ہوتا ہے وہ کمپلیٹ اینگل ہوتا ہے. دیکھیں ابھی, ایکیوٹ اینگل جو 90 سے کم ہو, رائٹ جو 90 ہو, obtuse جو 90 سے زیادہ ہو, اسٹریٹ اینگل جو 180 ڈگری ہو, ریفلیکس اینگل جو 180 سے زیادہ ہو اور 360 سے کم, اور دوسرا ہے فل روٹیشن, مطلب کہ ایگزیکٹ 360 تو سرکل ہو جائے گا. ابھی ٹائپ آف ٹرائنگلز کہتے ہیں, تو ٹرائنگل کی ٹوٹل 6 ٹائپس ہیں. ٹھیک ہے, 3 سائز جو ہے وہ بائی سائڈز ہیں اور 3 بائی اینگلز ہیں. There are 6 names of the triangles. A triangle type depend on the length of its sides and size. کہ مطلب اینگلز, اینگل کے حساب سے اور سائڈز کے حساب سے. There are 3 types of triangle based on the length of the sides.
तीन ट्रायंगल ऐसे हैं जो लेंथ के लंबाई के हिसाब से मतलब कि साइड्स के हिसाब से इक्विलेटरल ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल एंड स्केलेन, और दे आर ट्रायंगल बेस्ड ऑन द साइज ऑफ हिज एंगल। एंगल के एतबार से जो ट्रायंगल्स हैं एक्यूट, राइट एंड ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, ये वही एंगल्स हैं जो इससे पहले हमने डिफाइन कर लिए हैं। मिसाल के तौर पे अब बाय साइज, पहले हमने साइज की बात की तो साइज देखें, ये देखें ए नंबर इक्विलेटरल ट्रायंगल है क्योंकि इसके तीनों साइड्स, ऑल द साइड्स आर इक्वल एंड एंगल आर 60 डिग्री। एंगल 60 है, एंगल्स और साइज इक्वल होंगे, हर एक साइड बराबर होगा। 2 नंबर में आइसोसेलेस ट्रायंगल, ओनली 2 साइड्स ऑफ ट्रायंगल आर इक्वल। किसी ट्रायंगल के सिर्फ 2 साइड्स इक्वल होंगे और उनके अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे। स्केलिन ट्रायंगल, तीनों साइड्स अलग अलग होंगे, तीनों एंगल्स भी अलग अलग होंगे और तीनों साइड्स भी लंबाई में एक दूसरे से मुख्तलिफ होंगे। अब बाय एंगल्स देखते हैं। एक्यूट एंगल ट्रायंगल, जिस तरह हमने कहा कि एक्यूट जो 90 से कम हो तो ऑल एंगल्स एक्यूट होंगे, मतलब तमाम एंगल्स 90 से कम होंगे। ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, इसमें एक एंगल लाजमी ऑब्ट्यूज होगा, एक एंगल 90 से ज्यादा होगा, बाकी दो 90 से कम होंगे क्योंकि सम ऑफ ऑल एंगल 180 के बराबर होंगे। राइट एंगल ट्रायंगल, एक एंगल 90 होगा लाजमी, बाकी दो 90 होंगे, बाकी दोनों को जब हम जमा करेंगे तो वो 90 होंगे। ठीक है, तो ये टाइप ऑफ ट्रायंगल हुए। अब कुछ रूल्स पढ़ते हैं कि कंग्रुएंट ट्रायंगल्स के कौन कौन से रूल्स हैं, कि हम कब कहेंगे कि ये दो ट्रायंगल्स आपस में बराबर हैं और कंग्रुएंट भी हैं। ट्रायंगल में टोटल 6 एलिमेंट्स होते हैं, 3 साइड्स और 3 एंगल्स। अगर हम इन तीनों में से कोई से 3 बराबर करते हैं तो हम कहते हैं कि बाकी 3 भी बराबर होंगे। बाय कंपेयरिंग द 2 ट्रायंगल्स, sometime if 3 parts of one triangle are congruent to the other triangles, then the remaining other 3 parts are congruent. ट्रायंगल में टोटल 6 चीजें होती हैं, 3 एंगल्स होते हैं, 3 साइड्स होते हैं। अगर हम इनमें से कोई से भी 3 को जमा कर ले, मतलब 3 बराबर होंगे तो बाकी 3 भी बराबर होंगे। अभी एक द फॉलोइंग डायग्राम शोज दैट द congruent triangle शॉर्टकट्स, उस शॉर्टकट्स में बता दें, अगर तीनों साइड्स एक ट्रायंगल के और दूसरे के बराबर हो तो बराबर होंगे, अगर दो साइड एक एंगल बराबर हो, अगर 2 एंगल्स एक साइड बराबर हो तो वो आपस में बराबर होंगे, या 2 एंगल एक साइड एंड राइट, मतलब एक ट्रायंगल के और दूसरे ट्रायंगल। एक चीज इसमें दूसरी याद कर लें कि SSA is not sufficient for triangle of congruency। अक्सर MCQs में भी ये आता है कि कौन सी कंडीशन है कि उसमें जरूरी नहीं कि ट्रायंगल बराबर हो। अगर 2 साइड एक एंगल आपस में एक ट्रायंगल के बराबर हो दूसरे के, तो वो जरूरी नहीं कि आपस में बराबर होंगे। अभी डायग्राम्स की तरफ जाते हैं। अच्छा देखें, दूसरी देखें कि अगर त्रिकोण, if in the case of angle then the true triangle similar but not necessary for congruent, कि अगर 2 ट्रायंगल, तीनों एंगल्स बराबर हों, जो ऊपर बयान हो चुका है कि तीनों एंगल्स आपस में बराबर तो सिमिलर तो हो सकते हैं लेकिन जरूरी नहीं कि वो बराबर हों। ये देखिए, सबसे पहले ट्रिपल साइड्स, एक ट्रायंगल की 3 साइड्स दूसरे ट्रायंगल की 3 साइड्स बराबर हैं तो हम कहते हैं कि बाकायदा तीनों एंगल्स भी आपस में बराबर होंगे। इस कंडीशन में देखें कि एक साइड उसका दरमियान वाले एंगल और दूसरा साइड एक में भी दूसरे भी बराबर है तो ये दोनों ट्रायंगल्स आपस में बराबर होंगे। ASA के पहले एंगल और दरमियान वाला साइड फिर एंगल, दोनों में देखें कि ये एंगल है, दरमियान वाला साइड है और फिर एंगल बराबर हैं तो दोनों ट्रायंगल्स आपस में बराबर हैं। AAS एंगल फिर एंगल और साइड, अगर किसी ट्रायंगल के 2 एंगल एक साइड बराबर होंगे दूसरे के तो भी ये 2 ट्रायंगल्स आपस में बराबर होंगे। अभी देखिए राइट हैंड साइड्स,
اگر ایسا ہے کہ ایک ٹرائنگل میں ایسا ہے کہ رائٹ ہینڈ سائڈ اس کو ہم بعض اوقات ایچ ایس بھی کہتے ہیں، یہ رائٹ اینگل ٹرائنگل میں ہوتا ہے. یہ آر ایچ ایس جو ہے یہ رائٹ اینگل، ہائپوٹینیوس اور سائڈ، مطلب کسی رائٹ اینگل میں ہائپوٹینیوس اور سائڈ برابر ہوں گے تو برابر ہوں گے. یہ ہائپوٹینیوس ہوا گرین کلر اور یہ ریڈ کلر ایک سائڈ ہوا تو دو ٹرائنگلز برابر ہوں گے. ابھی جو لاسٹ میں ہم نے کہا تھا کہ ایس ایس اے کہ اگر دو سائڈز آپس میں برابر ہوں اور ایک اینگل تو ضروری نہیں کہ یہ کنگروئنٹ ہوں گے. مثال کے طور پر نیچے ایک سائڈ 11 ہے، اس میں بھی 11 ہے، دوسرا سائڈ اس میں 6 ہے اور اس میں بھی 6 ہے، اور اینگل بھی اس میں 30 ہے، اس میں بھی 30 ہے. تو دیکھیں جب یہ 30 اینگل ہم اوپر سے کھینچتے ہیں اوپر کی جانب، ٹھیک ہے، تو یہ 6 یہاں بھی آ سکتا ہے اور یہ 6 آپ اس سائڈ پہ بھی آ سکتا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم ایسے سے 6 کریں، یہ سے ٹچ ہی نہیں کریں، تو اس سچویشن میں ضروری نہیں ہے کہ یہ دو ٹرائنگلز بھی آپس میں برابر ہوں گے. ٹھیک ہے. ابھی اس میں جو ٹرائنگل میں ایک چیز یوز ہوتی ہے وہ بھی دیکھ لیں کہ بعض اوقات یہ تھیورمز میں بھی یوز ہوتے ہیں، postulates and theorem about the parallel lines، کہ جب دو پیرل لائنز ہوں گے تو اس پہ آپس میں اکثر پیرالوگرامز وغیرہ یا ٹرائنگل کے تھیورم میں یہ مسئلہ آتا ہے. سب سے پہلے دیکھیں پی اے آئی postulate. اس میں کیا ہے کہ if lines are parallel then the alternate anterior angles are congruent. کہ دیکھیں کہ جب دو لائنز آپس میں پیرالل ہوں گی تو اس کے اپوزٹ جو اینگل ہے وہ آپس میں برابر ہوں گے جو اس میں مارک ہوا ہے. الٹرنیٹ ایکسٹیریئر تھیورم یہ ہے کہ جب دو اینگلز دو لائنز آپس میں پیرالل ہوں گے تو اس کے جو اپوزٹ میں باہر جو اینگل بنیں گے تو وہ بھی کنگروئنٹ ہوں گے. مثال کے طور پر یہ دو لائنز ہیں، یہاں دیکھیں دو اینگل اس کے باہر جو اینگلز ہیں وہ بھی کنگروئنٹ ہیں. کرسپونڈنگ اینگل تھیورم، جب دو لائن آپس میں پیرالل ہوں گی تو اس کے جو کرسپونڈنگ اینگلز ہوں گے وہ بھی کنگروئنٹ ہوں گے. یہ دیکھیں دو لائن پیرالل ہیں تو یہ ایک اینگل یہ دونوں ایک سائڈ پہ ہیں اور اپوزٹ سائڈ پہ ہیں تو کرسپونڈنگ مطلب اس میں ایک چیز ہوتی ہے الٹرنیٹ اور ایک چیز ہوتی ہے کرسپونڈنگ. الٹرنیٹ ہوتا ہے کہ یہ ایک لائن کے ایک سائڈ ہو دوسرے لائن کے اس سائڈ پہ ہو، یہ جس طرح پہلے دو ایگزامپلز میں ہیں. اس میں دونوں اینگل ایک سائڈ پہ بنتے ہیں تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کرسپونڈنگ اینگلز. دوسری چیز کنزیکٹو اینگل تھیورم. سم سائڈ انٹیریئر کنزیکٹو مطلب کہ کچھ چیز کچھ باہر ہوں گے کچھ اندر ہوں گے، مطلب کچھ ایکسٹرنل کچھ جو انٹیریئر. تو دیکھیں یہ 1 اور 3 آپس میں برابر ہوں گے، اس طرح 2 اور 4 جو آپس میں برابر ہوتے ہیں، اس طرح 5 6 8. تو اس میں اس کو ورٹیکل اینگلز بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو جو ہے تو الٹرنیٹ اینگلز اس میں آ گئے تو یہ بھی برابر ہوتے ہیں. اور دوسری یہ کہ یہ سپلیمنٹری ہوں گے کہ ایک لائن پہ جو ہوں گے تو 5 6 سپلیمنٹری ہے، 8 7 سپلیمنٹری، مطلب دونوں کو جمع کرے تو 1 8 علاج میں آئے گا. 1 2 یا 4 3 آپس میں سپلیمنٹری اینگلز ہیں. سم سائڈ ایکسٹیریئر اینگل تھیورم، یہ دیکھیں کہ یہ انٹیریئر اور جب اسی طرح کے ایکسٹیریئر بھی سپلیمنٹری ہو سکتے ہیں. 1 اور 8، یہ دیکھیں یہ لائن جو ہے یہ ڈاٹڈ لائن جو ہے اس میں دیکھیں 1 اور 8 ان دونوں کو جمع کریں یہ بھی 180 آئے گا. 2 اور 7 ان دونوں کو اس طرح، مطلب کہ یہ ایکسٹیریئر اینگل جو ہیں وہ بھی سپلیمنٹری ہوں گے. ٹھیک ہے. اور کلاس میں اور پھر جو دیکھیں پراپرٹیز ہیں جو عام طور پہ تھیورم میں یہ پراپرٹیز بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں. ریفلیکسو پراپرٹی، اینی سیگمنٹ از اے کنگروئنٹ ٹو اٹ سیلف، ہر ایک سیگمنٹ اپنے آپ کے برابر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اے از اکول ٹو اے، یا وہ برابر ہو تو اس کو بھی کہتے ہیں، یا اس کے علاوہ 5 greater than 3 تو 3 less than 5.
جب ہم اس کو الٹا کرتے ہیں تو یہ بھی اس کو بھی ریفلیکسو پراپرٹی کہتے ہیں. دوسری ہے ٹرانزٹیو پراپرٹی. کوئی سے تین نمبرز ہیں، اگر اے برابر ہے بی کے، بی برابر ہے سی کے، تو اے اور سی بھی برابر ہوں گے. یا اے گریٹر دین بی، بی گریٹر دین سی، تو اے گریٹر دین سی ہوگا. اے لیس دین بی، بی لیس دین سی، تو اے لیس دین سی ہوگا. تو اس سچویشنز میں یہ اس کو ٹرانزٹیو پراپرٹی کہتے ہیں. یہ اکثر تھیورم میں بہت زیادہ یوز ہوتی ہے کہ کوئی سے تین ٹرائنگلز ہیں یا تو کوئی سے تین چیزیں آپس میں کمپیئر کرنے ہو، اگر ایک دوسرے کے برابر ہے، کوئی چیز کامن ہو تو وہ اس کو مٹا دیں تو فرسٹ اینڈ لاسٹ بھی برابر ہوں گے. تیسری، if a segment یا angle is added to congruent segment angle then the sum are congruent. اگر کوئی چیز آپس میں برابر تھی، آپ نے دونوں طرف کوئی چیز ایڈ کر دی تو بھی برابر ہوگی. A equal to B ہے، اگر ہم کوئی سے نمبر یا سی اے کے ساتھ بھی پلس کر دیں بی کے ساتھ بھی تو بھی برابر ہوگی. اگر ایک دو بچے ہیں، دونوں کے پاس سے ایک جیسے پیسے ہیں، اگر ہم کسی کو سیم نمبر آف اماؤنٹ اگر 10 ایک کو بھی دے دیں دوسرے تو بھی وہ آپس میں برابر ہوں گے. اس طرح کے پروف ریڈنگ ٹپس کیا ہے؟ لیبل دا فگر ود نون انفارمیشن. آپ کے پاس جو فگر ہوگی اس کو آپ لیبل کریں، اے بی سی ڈی جو بھی ہوگا تو وہ اس کا ہوگا. لاسٹ میں یہ کہ سمبلز ہیں، تو یہ سمبلز دیکھیں تمام جو اینگلز میں یوز ہوتے ہیں. یہ اینگل کا سمبل ہے اور اینگل ہمیشہ جس اینگل کی پیمائش کرنی ہو تو وہ درمیان میں لکھنا ہوگا. میئرنگ اینگل مطلب یہ اینگل جو میئر کیا جاتا ہے اس کا ہے. رائٹ اینگل کے لیے یہ نشان آ جاتا ہے، ڈگری کے لیے یہ آتا ہے مطلب 360 ڈگری ہے. لائن کے لیے یہ نشان ہے سمبلز. لائن سیگمنٹ کے لیے اس کے اوپر سائن لائن آ جاتی ہے، وہ اس میں مسنگ وہ ہے. رے کے لیے یہ ایک سائڈ میں تیر کا نشان. ارک کے لیے یہ نشان ہو جاتا ہے پرپینڈیکولر، یہ الٹا ٹی جا میں ہوتا ہے. پیرل کے لیے یہ دو لائنز ہو جائیں گی. کنگروئنٹ 2، تو کنگروئنٹ 2 جو ہوگا تو مطلب اس کے ایکول اور اس کے اوپر یہ سملیرٹی کی سائن آ جائے گی کیونکہ یہ اپروکسیمیٹلی ایکول ہوتے ہیں. اس طرح سے سملیرٹی کے لیے یہ نشان، ٹرائنگل کے لیے دیئر فور، پائی کانسٹنٹ کے لیے اپروکسیمیٹلی ایکول تقریباً جو برابر ہوگا، ناٹ ایکول یا انیکولیٹی سائن اور کرسپونڈنگ کے لیے یہ نشان ہو جائیں گے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی اور اس میں سے آپ کو کچھ فائدہ ہوا ہے تو آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ مزید اس طرح ویڈیوز کے لیے ہمارا یہ چینل جو ہے سبسکرائب کریں، کیونکہ اس کے بعد ہم جو ہے وہ تمام کے تمام سٹارٹ کریں گے. تمام تھیورمز کے ایک ایک تھیورم کو ہم 9 اور 10 کے پروف کریں گے اس طریقے سے. اللہ